बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। आपको बताएं कि कसूर खुडियां खास पुलिस की कार्रवाई। गुमशुदा 13 साला बच्चा चंद घंटे के मुसलसल सर्च ऑपरेशन के बाद बखैर वफियत बाजियाब हो गया। बच्चे को वापस माँ बाप की आगोश में दे दिया गया। शहरी ने 15 पर कॉल की कि उसका लख्ते जिगर आज दोपहर से लापता है, जो तलाश के बावजूद मिल न सका। वकूअ की इतला पाकर फिलफोर SHO खुडियां खास आबिद महमूद चीना दीगर नफरी मौके पर पहुंचे तो मज़कूरा बच्चे के अहले खाना बिलखुसूस उसकी वालदा गम से निडाल थी। इस तरह तकरीबन चंद घंटे के मुसलसल थका देने वाले सर्च ऑपरेशन के बाद बच्चे को वालिदैन के हवाले कर दिया गया। बहावलनगर में डिस्ट्रिक्ट अदालत में अदालती उम्र पर तैनात खवातीन अमले का दरीना मसला हल कर दिया गया। नए तैनात होने वाले सेशन जज ने खवातीन स्टाफ के अलहदा रूम का इफ्तिताह कर दिया। मजीद जानते हैं इस्लाम कुरैशी की इस रिपोर्ट में। जी, बहावलनगर डिस्ट्रिक्ट अदालत में अदालती अमूर पर तैनात खवातीन अमला का दरीना मसला हल कर दिया गया। नए तैनात होने वाले सेशन जज ने खवातीन स्टाफ के अलहदा रूम का इफ्तिताह कर दिया। इफ्तिताह के मौके पर जजेस, वकला और दीगर स्टाफ मौजूद था। इफ्तिताह के मौके पर खवातीन स्टाफ काफ़ी खुश दिखाई दी। इससे कबल खवातीन स्टाफ को नमाज की अदायगी, खाना खाने, रेस्ट करने समेत दीगर कामों की अदायगी में शदीद दुश्वारी का सामना था। अलहदा रूम का बंदोबस्त करना वक्त की अहम ज़रूरत थी। जहनी दबाव के बगैर खवातीन स्टाफ अपना काम अहसन तरीके से सर अंजाम नहीं दे सकती। खवातीन मुलाजमीन को किसी किस्म की परेशानी का सामना नहीं होगा। मज़ीद खवातीन स्टाफ का कहना था, हम सेशन जज शाहजब सईद, एजाज फरीद सिविल जज और मंजर हयात खोकर सीनियर सिविल जज का शुक्रिया अदा करती हैं। जी। साहिवाल सिटी और गिरदनवाह के इलाकों में शहरियों का गुजरना मुहाल हो गया और ट्रैफिक जैम रहना मामूल बन गया। आला अफसरान, कारपोरेशन अमला और जिला कौंसल अफसरान फोटो सेशन तक महदूद हो गए। शहर के मुख्तलिफ इलाकों और बाजारों में दुकानदारों, रेडीबानों और खाने पीने के स्टॉल लगाने वालों ने अवाम और ट्रैफिक का गुजरना मुहाल कर दिया। दुकानदारों ने नाजायज तजावुजात की भरमार कर दी। दुकानदारों का सामान निशारायाम पर रखना मामूल बना लिया, जिससे अवाम का गुजरना मुश्किल हो गया। मोरवाला चौक, हाई स्ट्रीट, सदर बाजार, कॉलेज रोड, पाशा स्ट्रीट, काले चौक में दुकानदारों और खाने पीने के स्टॉल लगाने वालों ने 30 फीट सड़क को सामान रखकर और स्टॉल लगाकर 2 फीट का भी ना छोड़ा। स्कूल टाइम यहाँ तक कि रात के औकात में भी कॉलेज चौक से फैसलाबाद रोड और दीगर आबादियों में जाने वाले शहरी अजियत का शिकार होने लगे। आगे बढ़े, आपको बताएं कि वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की काजी अहमद जाम गार्डन पर आमद हुई। पीपल्स पार्टी के रहनुमा और साबिक जिले चेयरमैन सिरदार जाम तमाची ने से उनकी जोजा की वफात पर ताज़ियत की। वजीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने साबिक MPA और साबिक सेनेटर सिरदार जाम तमाची ने से उनकी रिहायशगाह जाम अहमद गार्डन पहुंच पर उनके अहलिया के इंतकाल पर ताज़ियत की। साहिवाल पुलिस थाना कसवाल का जराइम पेशा अनासर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। डकैती और चोरी में मुलविस 4 रुकनी गैंग गिरफ्तार हो गया। माल मसरूका नकदी, मोटरसाइकिल कुल माली थी 5,55,000 रुपए बरामद। DPO साहिवाल फैसल शहजाद की हदायत पर SHO थाना कसवाल मुदस्सिर गफ्फार खान ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए हाउस रॉबरी और मोटरसाइकिल डकैती और चोरी की वारदातों में मुलविस 4 रुकनी गैंग को गिरफ्तार कर लिया। सजावल की तहसील चोर जमाली के नवाई गांव अलडनु जमाली में दरख्त से लटकती लाश बरामद हुई। नौजवान की शनाख्त शहबाज के नाम से हुई। अहल इलाका ने लाश को देखकर मुकामी पुलिस को इतला दी। चोर जमाली पुलिस ने लाश तहवील में लेकर पोस्टमार्टम के लिए सजावल मुंतकिल कर दी। फुरसान ने शुबा जाहिर किया है कि हमारे नौजवान को कत्ल करने के बाद लाश दरख्त पर लटका दी है। चोर जमाली पुलिस के मुताबिक लाश की पोस्टमार्टम रिपोर्ट आने के बाद मजीद तफ्तीश की जाएगी। सक्कर स्मॉल ट्रेडर्स का इंतखाबी इजलास हुआ। हाजी मोहम्मद जावेद मेमन सदर, मोहम्मद आमिर फारूकी जनरल सेक्रेटरी, हाजी गुलाम शमीर भुट्टो सरपरस्त आला मुंतखब हो गए। सक्कर स्मॉल ट्रेडर्स का इंतखाबी इजलास मंगल के रोज ताज सेक्रेटेरिएट गोल्ड सेंटर सराफा बाजार में मुनक्किद हुआ, जिसमें सक्कर स्मॉल ट्रेडर्स में शामिल शहर भर की तिजारती तंजीमों के सदूर जनरल सेक्रेटरीज ने शिरकत की। इजलास में तमाम मेंबरान की मुत्तफिका राय से पुरानी बॉडी को तहलील करके नए ओहदेदारान का चुनाव अमल में लाया गया, जिसके तहत हाजी गुलाम शबीर भुट्टो सरपरस्त आला, महबूब सदीकी एडिशनल जनरल सेक्रेटरी, आजम खान, मोहम्मद काशिफ मुंतखब हुए। इस्लामाबाद के थाना खनक की हदूद बर्मा पुल पर मिल्क शॉप पर 5 माह के दौरान दूसरी डकैती। डाकू ने असले की नोक
پر 4 لاکھ لوٹ کر فرار۔ SHO تھانہ کھنہ کی متاثرین کو تسلیاں۔ واضح ہے کہ تھانہ کھنہ جرائم پیشہ افراد کا آماج گاہ بن چکا ہے۔ اسلام آباد کا تھانہ کھنہ میں سب سے زیادہ کرائم ہو رہے ہیں۔ SHO تھانہ کھنہ جرائم کو کنٹرول کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکے ہیں۔ سندھ کے چھوٹے بڑے گاؤں شہروں کی طرح سندھ کے قدیم ضلع دادو کے شہر میں شہریوں کی جانب سے پریہ کماری کی آزادی کے لیے جدوجہد۔ احتجاج میں شہزاد علی میمن، محمد اسماعیل سولنگی۔ میمن نے کہا ہے کہ ایک ماں اپنے جگر کے ٹکڑے کو 9 ماہ پیٹ میں سنبھالتی ہے اور بڑا کرتی ہے، جو ایک پل بھی انہیں بچوں کو خود سے دور نہیں کرتی۔ وہ ماں نے غلام جیسے معصوم بچی پریہ کماری سے 3 سال کیسے دور رہ رہی ہوگی؟ پریہ کماری کی ماں کا رو رو کر برا حال ہے۔ پریہ کماری کا ماں کا کہنا ہے کہ مجھے بس میری بیٹی پریہ کماری واپس لوٹا دو۔ ٹھٹہ پولیس کا CIA انچارج ممتاز بروئی کی قیادت شاہ نواز بروئی کے گٹکا کارخانہ پر کامیاب کارروائی کر کے گٹکا بنانے میں استعمال ہونے والا بھاری مقدار میں گٹکا مٹیریل، سامان اور دیگر آلات برآمد اور 2 ملزمان گرفتار کر لیے۔ ٹھٹہ پولیس نے حیدرآباد رینج کے دیگر اضلاع کی پولیس ٹیمز کے ہمراہ گاؤں غلام محمد بروئی میں شاہ نواز بروئی کے گٹکا کارخانہ پر کامیاب کارروائی کر کے بھاری مقدار میں گٹکا برآمد کر لیا۔ بوانا میں گورنمنٹ ڈگری کالج جامع آباد میں ڈیلی ویجز یونین پنجاب کے ضلعی فوکل پرسن راؤ ساجد علی کی کوششوں سے بلائنڈ کرکٹ کے 1 روزہ ٹریننگ کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ضلع بھر سے نابینا کھلاڑیوں نے بھرپور شرکت کی۔ کھلاڑیوں نے خوب جم کر پریکٹس کی۔ ان کی اس کاوش پر نہ صرف کھلاڑیوں نے بلکہ عام لوگوں نے بھی سراہا۔ کھلاڑیوں نے خوب کھیل پیش کیا۔ کھلاڑیوں کا کہنا تھا کہ اس طرح کے مقابلوں کا ضلعی، قومی اور بین الاقوامی سطح پر کرانے کا کرکٹ بورڈ سے مطالبہ کرتے ہیں۔ نواب شاہ کے مشہور نعت خواں غلام رسول کو کراچی کے علاقے صدر سے مبینہ طور پر اغوا کر لیا گیا۔ نعت خواں اتحاد سندھ کے رہنماؤں محمد پنل، حافظ غلام نبی، حافظ علی اکبر اور دیگر نے نواب علی محمد پریس کلب کے سامنے احتجاجی مظاہرہ کیا اور صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہے کہ مشہور نعت خواں اور کپڑے کے تاجر نواب شاہ کے باسی غلام رسول کو 16 روز قبل اغوا کیا گیا تھا، جس کی تصاویر لے کر اغوا کاروں نے ان کے فیس بک اکاؤنٹ پر اپلوڈ کر دی ہے۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ جلد نعت خواں غلام رسول کو بازیاب کرایا جائے۔ کراچی میں خٹک جرگہ برادری کے چیئرمین ہارون خٹک کے جنم دن کے موقع پر ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں سماجی رہنما عثمان شاہ، سلطان میر خٹک، ناصر خٹک، اشفاق خٹک سمیت خٹک جرگہ برادری کے دیگر لوگوں نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر سالگرہ کا کیک بھی کاٹا گیا اور تمام لوگوں کی جانب سے ہارون خٹک کے لیے نیک خواہشات کا اظہار بھی کیا گیا، جبکہ کراچی ڈویژن کے صدر سلطان میر خٹک نے کہا ہے کہ یقین کریں آج بڑا دن ہے کہ ہم چیئرمین ہارون خٹک کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ ان کو مزید ترقی عطا کرے، جبکہ سماجی رہنما عثمان شاہ نے بھی نیک خواہشات کا اظہار کرتے ہوئے جنم دن کی مبارکباد پیش کی۔ اس موقع پر چیئرمین ہارون خٹک نے تمام مہمانوں کا تہہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں کہ ورلڈ تھیلیسیمیا ڈے کے موقع پر سہیوال ٹیچنگ ہسپتال میں طبی عملے اور عام افراد کو آگاہی فراہم کرنے کے لیے ایک واک کا اہتمام کیا گیا۔ واک سے شرکاء نے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ ورلڈ تھیلیسیمیا ڈے منانے کا مقصد لوگوں میں اس بیماری کے بارے میں آگاہی فراہم کرنا اور جن لوگوں کے بچے اس موذی بیماری میں مبتلا ہو چکے ہیں ان کو زیادہ سے زیادہ فائدہ پہنچانا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ ایک موذی بیماری ہے جو ماں باپ میں جینیاتی خامیوں کی وجہ سے اولاد میں منتقل ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے بچہ ساری زندگی انتقال خون کے لیے ہسپتال کے چکر لگاتا رہتا ہے۔ A1 ٹی وی کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبر اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی۔